27वीं आईनी तरमीम के अंदर इस्तिस्ना मांग के इस बात को तस्लीम किया गया है कि जिसकी मिन्नतें कर रहे थे कि वो माफी मांग ले, उसने तो माफी सिर्फ अपने रब से मांगी है। आप तो पूरे पाकिस्तान की आवाम से इस्तिस्ना की सूरत में माफी मांग रहे हो उस कत्ले आम के ऊपर जो आपने 9 मई को किया, जो आपने 26 नवंबर को किया, जो आपने मुरीद के में किया। 58(2)B जिस पीपल्स पार्टी ने इस दस्तूर में से निकाला था, वही पीपल्स पार्टी आज पूरा का पूरा दस्तूर जो है आईनी हदूद के अंदर लाते हुए इस आर्मी को तमाम इख्तियारात देने जा रहा है। शर्म आनी चाहिए। 26वीं आईनी तरमीम के जरिए अदलिया का गला घोंटा जा चुका है। हम तब से बरसरे पैकार हैं कि हमारी ख्वाहिश क्या है कि इस मुल्क के अंदर आइन और कानून की पासदारी हो, लोगों के चादर और चार दीवारी को पामाल न किया जाए, लोगों के बुनियादी इंसानी हुकूक सलब न किए जाएं। हमारा मकसद अपनी जात की मनफियत हासिल करना नहीं है। इस कौम ने, इस धरती ने हमें बहुत कुछ दिया है। ये आज जो इज्जतों से नवाजा है तो इस मुल्क और कौम का कर्ज भी है जो हमें चुकाना है। 27वीं आईनी तरमीम के अंदर इस्तिस्ना मांग के इस बात को तस्लीम किया गया है कि जिसकी मिन्नतें कर रहे थे कि वो माफी मांग ले, उसने तो माफी सिर्फ अपने रब से मांगी है। आप तो पूरे पाकिस्तान की आवाम से इस्तिस्ना की सूरत में माफी मांग रहे हो उस कत्ले आम के ऊपर जो आपने 9 मई को किया, जो आपने 26 नवंबर को किया, जो आपने मुरीद के में किया। उस कत्लेआम की माफी नहीं मिलेगी क्योंकि ये हमारे रब का वादा है। ये कुरान में कहा गया है कि जब आप किसी की जान लेते हो तो फिर उसके बदले में आपकी जान जाएगी, आपको तख्तेदार पे लटकाया जाएगा। इस बात की शायद समझ कुछ लोगों को बाद में आती है क्योंकि हक और बातिल के मार्के के अंदर जो लोग हक के साथ खड़े होते हैं, तारीख उन्हें हुसैन के नाम से याद करती है। जब आप हक के साथ खड़े होते हो तो आपको मूसा के नाम से याद किया जाता है। जब आप हक के साथ खड़े होते हो तो फिर कैदी नंबर 804 के नाम से भी याद किया जाता है। जहां शऊर की बात होती है वहां खान का नाम लिया जाता है। सत्ताईसवीं आईनी तरमीम के लिए जब इन्होंने मुसव्वदा पेश किया तो उससे पहले भी ये कहा जाता था कि हम 26वीं आईनी तरमीम भी मंजूर करवा चुके हैं, हम 27वीं आईनी तरमीम भी मंजूर करवाएंगे और फिर हम 28वीं तरमीम भी लाएंगे। वो वक्त दूर नहीं है जब इन सारी सियासी पार्टियों को 28वीं आईनी तरमीम के जरिए लपेट दिया जाएगा। आप लोग तो 58(2)B को याद करते थे। 58(2)B जिस पीपल्स पार्टी ने
ڈالا تھا وہی پیپلز پارٹی آج پورا کا پورا دستور جو ہے آئینی حدود کے اندر لاتے ہوئے اس آرمی کو تمام اختیارات دینے جا رہا ہے. شرم آنی چاہیے اس بلاول کو، شرم آنی چاہیے جس نے کہا تھا کہ میرے نانے نے یہ دستور اس ملک کو دیا تھا. آج اس دستور کو ستیہ ناش کرنے کے لیے یہ دوترا کہاں سے پیدا ہو گیا، اور پیپلز پارٹی کے جو آزاد منش لوگ ہیں وہ پیچھے ہو کے بیٹھ گئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو کارنامہ تھا آج وہ ذلت کا ٹیکا ہمارے ماتھے پہ 27ویں آئینی ترمیم کو منظور کروا کے سجایا گیا ہے. آج بھی وقت ہے ہوش کے ناخن لو، اپنی ذاتی منفعت سے پیچھے ہٹ جاؤ. آپ لوگوں کو شاید یہ سمجھ نہیں ہے کہ جب 28ویں ترمیم کے اندر انہوں نے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ختم کر کے ایک صدارتی نظام لائے تو پھر اس کا طاقت کا منبع ایک ہی طرف جاتا ہوگا اور وہ رستہ GHQ کو جاتا ہوگا. پھر آپ یاد کریں گے کہ ہم نے اس قوم کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ ظلم کیا ہے، اور یہ ظلم جو ہے وہ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا. آپ کو ہم نہیں مانتے. ایسے دستور کو، صبح صبح بے نور کو ہم نہیں مانتے. ایسے دستور کو ہم نہیں مانتے. صبح بے نور کو ہم نہیں مانتے. جمہوریت زندہ باد، جمہوریت زندہ باد، آمریت زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، میرا یار میرا یار. کیسی نمبر 804 کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان، عمران خان. کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان، عمران خان. زندہ ہے وکلا، زندہ ہے. زندہ ہے وکلا، زندہ ہے. زندہ ہے وکلا، زندہ ہے. وہ وکلا زندہ ہیں جو حق کے ساتھ کھڑے ہیں. کسی بزرگ نے کہا تھا کہ جب حق اور باطل کا مارکا ہو تو جو لوگ حق کے ساتھ کھڑے ہوں گے تاریخ انہیں یاد رکھے گی، اور جو باطل کے ساتھ کھڑے ہوں گے یا خاموشی اختیار کریں گے تو وہ پھر نہیں دیکھا جائے گا کہ مسجد کے حجرے میں بیٹھے ہیں یا طوائف کے کوٹھے پہ بیٹھے ہیں. ان لوگوں کو تاریخ کبھی معاف نہیں کرتی ہے. آج یہ حق اور باطل کا مارکا جاری ہے. آئیں اس حسینیت کے قافلے کے ساتھ قدم بڑھائیں. انشاءاللہ العزیز اس ملک میں حقیقی جمہوریت بھی ہوگی. اس ملک کے اندر آئین اور قانون کی پاسداری بھی ہوگی. اس ملک میں سے 27ویں اور 26ویں آئینی ترمیم بھی دفن ہوگی. اور ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں. آج کا یہ ہاؤس خراج تحسین پیش کرتا ہے ان ججز کو جنہوں نے حق کے ساتھ کھڑے ہوتے ہوئے اپنے ان عہدوں کو، اپنی اس کرسی کو پاؤں کی ٹھوکر پہ رکھا ہے اور ریزائن کر کے اس باطل کے نظام سے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا ہے. ابھی کہا گیا ہے کہ حق کا ساتھ دینے والے لوگ ختم نہیں ہوئے. یہ ہائی کورٹ کے اندر، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، سپریم کورٹ کے اندر آج بھی حق کا ساتھ دینے کے لیے آزاد منش ججز بیٹھے ہیں. وہ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب کالا کوٹ اس تحریک کو آگے لے کے چلتا ہے تو پھر ہم اپنا وہ آئینی حق استعمال کر کے اس کالے کوٹ کے ہراول دستے میں شامل ہوں گے. میں صرف منصور علی شاہ کو خراج تحسین نہیں پیش کرتا، صرف عطر من اللہ کو خراج تحسین نہیں پیش کرتا، صرف شمس محمود مرزا کو اس خراج تحسین نہیں پیش کرتا، بلکہ شاہد جمیل خان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں، بلکہ عبدالعزیز صاحب کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس گھٹن کے ماحول سے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ریزائن کر کے اس کالے کوٹ کے
शाना बशाना खड़े होके आज इस तहरीक को जला बख्श रहे हैं। आइए हम आपको आज भी दावत देते हैं। आज हमने स्ट्राइक की कॉल देके आपके ज़मीर को झंझोड़ा है। आओ हम आज भी हक के लिए, बातिल के खात्मे के लिए हम आज भी खड़े हैं। आओ रिजाइन करके आओ। हम अपने पहले भी कंधे आपको दे चुके हैं, हम अपने कंधे आज भी देने को तैयार हैं। दस्तूर बचाने निकले हैं, हम जमहूर बचाने निकले हैं, हम आइन बचाने निकले हैं। इस आइन के अपने असली सूरत में हमने बहाली के लिए ये तहरीक चलाई है। खिराज तहसीन पेश करता हूँ महमूद खान अचकज़ई को, खिराज तहसीन पेश करता हूँ मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर को, खिराज तहसीन पेश करता हूँ असद कैसर को, और खिराज तहसीन पेश करता हूँ उन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडरान को जिन्होंने आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की बुनियाद बहुत पहले रख दी थी, और आज वो इस आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए गली गली कूचा कूचा निकले हुए हैं। आज जैसे पहले कहा गया कि हमें रैली निकालनी है, हमें इन सड़कों पे जाना है, तो तब जाके हमने इस मुल्क की तकदीर को बचाना है, इस मुल्क के आइन को बचाना है। मेरी रिक्वेस्ट होगी इस हाउस से और इस कैबिनेट से भी कि आएं, हम कंधे के साथ कंधा मिला के इस माल रोड को अपनी वो याद दोबारा ताज़ा करवा दें। आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया।